चीज तकवा तर्क शुबहात व हराम, है ना। तकवा क्या है? शुबहात और हराम को छोड़ना। अज लिबास व अज शराब व अज ताम, यहाँ पे अज कमा, यहाँ पे यानी लगाओ, यानी अपने तरफ से लगाओ। पहले लाइन में है क्या कि तकवा क्या, पहले सुन लो। तो तकवा क्या है? शुबहात और हराम को छोड़ना, यानी अज लिबास व अज शराब व अज ताम, यानी लिबास शराब पीने की चीज, शराब मीन्स पीने की चीज, यानी लिबास पोशाक, पीने की चीज और खाने की चीज, यानी लिबास में और खाने की चीज में और पानी पीने की चीज में, इसमें भी हम शुबा का और हराम और हलाल का ख्याल रखेंगे, तब जाकर के हमारे अंदर तकवा कहलाया। समझ में आया? पहनने के लिए भी तकवा है ना। पहनने का तकवा क्या है? देखो, एक है तकवा मेरे अंदर है, एक है का यकीन है कि इस कपड़े में नापाकी लगी हुई है, तो फिर इसको नहीं पहनेंगे, हराम है, नापाकी है लगी हुई, नहीं पहनेंगे। और एक है क्या? शुबा है कि यहाँ पे जो बैठे हैं ना, हल्का सा भींगा हुआ था, ऐसा लगता है किसी बच्चे ने इस्तिंजा कर दिया, पेशाब कर दिया था और इसको कोई धोया सही से नहीं है, उसी का पानी का असर है। वहाँ पे बैठे हैं तो हल्का कपड़े पे नमी आ गई है। अब यकीन नहीं है कि बच्चे इस्तिंजा किया होगा, पेशाब किया होगा, लेकिन डाउट है कि चूंकि घर में बच्चा है तो हो सकता है इस पे चढ़ के आया हो, बच्चा है, उसको क्या मालूम कहीं पे इस्तिंजा कर दिया हो, पेशाब कर दिया हो, तो उसकी वजह से हम ये कपड़ा उतार दिए या धुल लिए। यकीन नहीं है, शुबा है, उतार दिए। ये है आला दर्जे का तकवा। समझ में आया? और जब यकीन हो जाए कि नहीं इस्तिंजा ही है, विश्वास हो जाए, फिर तो उतारना हराम हलाल क्या है, पहनना क्या है, नहीं पहनना, ये है वरा। समझ में आया बाबू? अगर का तर्जुमा करेंगे अगरचे, अगरचे, अगरचे बाशद हलाल, अगरचे वो हो हलाल हो, हर वो चीज जो ज्यादा होती है अगरचे वो हलाल हो, हर वो चीज जो ज्यादा होती है अगरचे वो हलाल हो। निज़्दे अस्हाबे वरा, परहेजगार लोगों के नज़दीक, अस्हाबे वरा के नज़दीक बाशद वबाल, वबाल होगा। इसको बहुत बढ़िया समझो। जो परहेजगार लोग होंगे ना, अल्लाह वाले लोग होंगे ना, वो सामान और चीज़ की ज़्यादती से वो बचेगा, परहेज करेगा। और जो परहेजगारी जिसमें कमी होगी ना, जिसके अंदर वरा और तकवा की कमी होगी, उसके अंदर ललचाहापन ज़्यादा होगा, तमा और हिर्स भरा हुआ होगा। और जिसके अंदर तकवा और वरा होगा, उस सामान की ज़्यादती को देख करके, ज़्यादा देख करके वो घबराएगा, कहीं अल्लाह के यहाँ इसका हिसाब न देना पड़े। 4-4, 5-5 जोड़ी कपड़ा है, 2 जोड़ी 3 जोड़ी पहनते हैं, बाकी सब पड़ा हुआ है, तो इस कपड़े का अल्लाह के यहाँ कहीं हिसाब न देना पड़ जाए। चलो किसी गरीब को दे दो, चलो किसी इस्तेमाल करने वाले मुस्तहिक तक पहुंचा दो। और बाज़ लोग होंगे तकवा और वरा नहीं होगा, तो वो इस्तेमाल के काबिल नहीं है, मगर उसको तह लगा करके किसी बक्सा में बन करके रखे रहेंगे, ना किसी को देंगे ना खुद पहनेंगे। बेवरा है, बेतकवा शख्स है। समझ में आया? समझो, ये चीज़ जो लड़की समझेगी, वो खास करके जब वो जाएगी ससुराल ना, तो उसका दिल ये खुला हुआ होगा। अभी देखा होगा समाज में, दुल्हन जब आती है ना, तो उसके संदूक में, बॉक्स में और बक्सा में सामान भरा हुआ कूटा हुआ रहेगा, लेकिन एक चाकू भी नहीं निकालेगी। बोलो गलत बोल रहे हैं? अधिकतर की बात बोलते हैं, इल्ला माशाअल्लाह छोड़ दो, इल्ला माशाअल्लाह, क्या गलत बोल रहे हैं? वो नहीं निकालेगी। हालांकि ये सब मिस यूज है, कोई इसका सही इस्तेमाल हो रहा है। ये सब रखा हुआ
کوئی استعمال نہیں ہو رہا. بہت سارا ایسا سامان ہے جو 10 سال 5 سال کے بعد پھر وہ چینج ہو جائے گا, اس کا دور ختم ہو جائے گا, کوئی اس کی جگہ پر نئی چیز نکل آئے گی اور اس کا رواج مٹ جائے گا. یہ معلوم ہے, اس کے باوجود وہ نکال کر کے خوش دلی کے ساتھ اپنا کوئی سامان صندوق وغیرہ سے, کوئی دلہن ہو اللہ والی جو اپنے صندوق وغیرہ کا سامان نکال کر کے گھر میں استعمال کے لیے دے دیا کہ لیجئے سب لوگ استعمال کیجئے, سب لوگ کھائیے پیئے. اللہ مجھے شادی کے سمے میں صندوق بھر کے دے سکتا ہے, وہ اللہ میری بیٹی جب ہوگی, وہ جوان ہوگی تو میری بیٹی کو نہیں دے سکتا ہے. جو اللہ کے اتنا طاقت والا ہے, قدرت والا ہے, اتنا غنی اور بے نیاز ہے کہ میری شادی میں سب چیز ویوستھا کر سکتا ہے, صندوق بھر کے دے سکتا ہے. مجھے جب بیٹی ہوگی تو اس کو کیوں نہیں دے گا وہ اللہ؟ یہ ورع اور یہ تقوی والی کسی دلہن کا نام بتانا. جو چیزیں استعمال کے قابل نہیں ہیں اس کو دھیرے دھیرے استعمال میں لاؤ. نئی استعمال میں آ رہی ہے تو کسی کو گفٹ کر دو, کسی کو دے دو, کسی کو استعمال کرنے دو, سب کو بانٹتے رہو. ارے سخی بنیں گے, سخی سے اللہ کو محبت ہوتی ہے, معلوم ہے, پڑھا ہے نا. سخی کو اللہ سے بڑی محبت ہوتی ہے اور بخیل کو اللہ سے نفرت ہوتی ہے. اب سخی کب بنیں گے؟ صندوق میں جب سامان سراتے رہیں گے تب نا. استعمال کرو, خود ہی استعمال کرو. گھر میں ہے اپنے خود استعمال کرو, ساس سسر کو استعمال کرنے دو, جوائنٹ فیملی ہے نکالو, سب لوگ کھائیں گے, سب لوگ پئیں گے, سب لوگ استعمال کریں گے. نہیں, پہلے سنو, سب لوگ استعمال کریں گے, سب لوگ کھائیں گے تو سب کی دعائیں ملے گی, بہتر ہے. اور اگر اس قابل یہ سامان نہیں ہے تو کیا کر دو, کسی کو گفٹ کر دو, کام آ جائے گا, ہے نا. یہ رکھے اس کا کبھی نہ کبھی تو حساب دینا پڑے گا اللہ کے ہاں کہ بلا وجہ تم رکھے ہوئے تھے. 20 سال 25 سال دلہن جو آتی ہے سامان لے کر کے صندوق بکسا میں, وہ رکھا کا رکھا رہ جاتا ہے. اور یہ سامان پھر اس کی بیٹی پیدا ہوگی کب کہ نہیں ہوگی یہ بھی کنفرم نہیں ہے. اگر ہوگی تو پھر بڑی ہوگی کہ نہیں ہوگی, کہ بڑی ہوئی تو پھر اس کے شادی میں دیا جائے گا. اتنا سارا سپنا سجا کر کے اس کو بکسا میں رکھے ہوئے لوگ رہتے ہیں. ارے استعمال کرو, لوگوں کو بانٹو دو. اللہ سخی سے محبت کرتا ہے, بخیل سے نفرت کرتا ہے. ہمارے پاس کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے استعمال کے نہیں, ہم دے دیے. مولا نوتوی تاجو بن پائے بانی, متقی انسان کا نہیں ہے اس کا ثانی.